मंजिल पर आ गई हूँ सजना, मंजिल नजर ना आई, जिसे हम चाहते हैं वो किसी और को चाहे सजना। چه عاشقې د وجه دا د پل لاندې راغه او کېناسته خپلې زندګۍ ته تلي ووالو नजर से देखते हैं, बहुत सोचते हैं इधर आओ मेरे पास बैग बैग जाए तो बस लोगों को दिखाते हैं, देखो हमारे साथ लड़की भी बैठी हुई है, हमारे साथ भी है। बदला वफा का देंगे बड़ी सादगी से हम, तुम हमसे रूठ जाओ और जिंदगी से। सही वाला दिखाऊं आपको, इसमें बाहर रखिंग भी हो रही है और मेरा चारा भी दिखा रहे चूरा साथ में। अभी तो नहीं करते ना, बताते तो सही ठीक हो? बिल्कुल पीछे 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 आग खैर करे अल्लाह खैर आग लगाई हुई थी। सना बहन क्या हाल है? ब्याह ऊपर से शुक्र है। क्या हिसाब है? ठीक हो? शुक्र अल्लाह का। ये बता दो कि ये नशा क्यों करते हो आप? बस ये नशा मजबूरी से भी करते, शौक नहीं है। क्या मजबूरी है? टेंशन की वजह से। क्या टेंशन है? बहुत सारी घरेलू टेंशन है बस इस वजह से। एक दफा तो आपने इलाज किया है ना? हाँ एक। फिर दोबारा क्यों स्टार्ट किया आपने? बस फिर थोड़ी मुश्किल आई तो फिर क्या स्टार्ट कर दिया। मुश्किल बता दो ना, क्या मुश्किल है? मुश्किल बस घरेलू मसले मसाइल बहुत सारे हैं इस वजह से। इसी वजह से आपने नशा स्टार्ट किया? जी। इस नशे में इंसान ख्वार होता है या नहीं, जलील होता है या नहीं? बिल्कुल होता है, बेइज्जत भी होता है, खुद को भी ख़राब करता है, ना घर का रहता ना बाहर का रहता, बस इस नशे में डूब रहता है। यंग कूल को क्या पैगाम देना चाहते हो? आजकल लड़कियां या लड़की बहुत ज़्यादा इस नशे में मुफ्तला है। बस मेरा यही मैसेज है कि खुदाया कि मत करो नशा, इससे आपकी ज़िंदगी भी ख़राब है और मौत के बहुत नज़दीक, माँ बाप बहन भाई सब रिश्तेदार भी चूक जाते हैं, फ़ायदा नहीं है। बस सना बहन दिल से बोल के आपने आशिकी तो नहीं किया है? आशिकी तो की है, आशिकी का इससे क्या ताल्लुक है? किसके साथ आपने आशिकी की है ये बता दे सच। अपने हस्बैंड के साथ। वो किधर है आजकल? वो भी हॉस्पिटल में। अभी हॉस्पिटल में? वो भी नशा कर दे? नशा करते हैं, उसको भेजा हॉस्पिटल एडमिट करवाए। आप नहीं जाते नशा छोड़ दे, बस हमारा साथ जाए, मैं आपके लिए इलाज करूँगा इंशाल्लाह। मैं आपको खुद कॉल करूँगी, बस थोड़ा सा टाइम चाहिए फिर जाएगी इलाज के लिए। अभी नहीं जाते हमारा साथ? नहीं हाँ? अभी नहीं, अभी थोड़ा सा टाइम चाहिए, महीना डेढ़, उसके बाद मैं आपको खुद कॉल करूँगी कि मुझे ले जाओ। मुझे तो जानते हो ना? बिल्कुल जानती हूँ। हाँ? बिल्कुल जानती हूँ, आप क्यों नहीं जानती? दो तीन दफ़ा आया था आपके पास, आप फिर मेरे ख्याल से एक दफ़ा अस्पताल भी गया, दोबारा आप आया, अभी दोबारा स्टार्ट। अलहिज़मत भी गए थे, उम्मीद सेंटर या दोस्त फाउंडेशन और एक और हॉस्पिटल था उधर गए थे, चार पांच हॉस्पिटल में गए थे, लेकिन उस टाइम पर कोरोना वायरस का बहुत ज़ोर था, इस वजह से एडमिट नहीं किया। फिर दोबारा क्यों आए ये बता दे? दाना तो था वो सारी जिंदगी। इस नशे में दोबारा क्यों आए? टेंशन की वजह से। टेंशन, आप नशा करें तो टेंशन बिल्कुल भूल जाते? नहीं, मौतें ज़्यादा हो जाती है, भूलता कौन है। आपकी बच्चे वगैरह? चार बच्चे मेरे, तीन बेटी एक बेटा। एजुकेशन आपका? एफ ए। एफ ए? एफ ए एजुकेशन किया आपने? जी। हाँ। कोई जॉब मॉब वगैरह? नहीं। अपना खानदान वगैरह सब है शुक्र है। इन लोगों को पता है कि सना नशा करते हैं? नहीं। हाँ? ना मेरे भाइयों को माँ बाप को पता है, ना मेरे ससुराल में पता, सिर्फ मेरे खामन को पता। अभी तो पता चलेगी ना, अभी तो आप मीडिया पर जो है ना बताओगे तो पता चलेगा ना, अभी आप शो करोगे तो पता चलेगा। इलाज जाने यानी ये बता दे मैडम। इलाज के लिए जाएगी इंशाल्लाह। कब जाए? बस आपको कॉल करेगी मैं एक डेढ़ महीने तक। मड़ मत करना, अपनी जिंदगी बर्बाद कर दो, खुदा की कसम अभी जाओ ना। थोड़ा सा मसला वो हल हो जाए। क्या मसला है आप बता दे कि मैं करूँ आपकी ये मसला हल? मेरे बच्चे का, बच्ची का मसला। क्या मसला है आपकी बच्ची के? क्या मसला है? चुप जाकर शोर मत करवाना। नहीं मुझे बता दो ना, मैं आपका ना, मैं आपको बेटा हूँ या नहीं? बोले ना। सस्ता जुई हम करें? बोले ना। ये नशा के ख्वार तोप दे कने दे दाऊगोरा तसिंग नास्ते पदी पुल्ला ने नास्ते दी पुल्ला ने दाऊगोरा दी पुल्ला ने सुकीनी दिल देखो यार स्पिम चुन न दिए रही। अरे मजबूरी है क्या करें यार, मजबूरी है, मजबूरी है हमारी, नशा मजबूरी है। मुझे पता है कि आपकी मजबूरी है, लेकिन दस्ता जुन तबाह की करे सना जमा कूर के पल लूर दा मूर में दा जमा पल खूर दा मात तक कसम पखते पल खूर खूर गुंदे कारे मनम
سله جان برباد ہے زچ بوئی زمیو ہسپتال تا اس نہ انشاءاللہ ایک ڈیڑھ مہینے کے بعد یار سنا اپ آ جاؤ ادھر ادھر آ جاؤ بیٹھ جا اپنی جگہ پر دا دسنا حال لے اے یہ سنا کا حال ہے ادھر رات گزار دے سنا خوروی سے بتا سر علاج لازم خمات الک صبر ہوگا بڑے میڈیر زیاد خفش یار چھ پتہ بداش پہ اور سے سوا کی گیو دل تے پل لاند نہ استا دا او ار خلق شتا انن سبا دے انسانانو پ شکل کے جناوران ہم شتا او دا یو تور سر دا یار دی تور سر دا پار اس غم کول پکار دی اسلام کے اللہ پاک فرمائی چھ دا یو انسان جون بچ کے دا ٹول انسانیت جون بچ کول دی زب ان شاء اللہ دا خوین نو میں تر اعظم دا دی خیال بسا تما اللہ درا تو وس تو فکر اگی الحمدللہ دین مخ کی ما ہم دو درے خوین دی اسلام آباد وا دا کلینک دا بوتل بھی اگی اللہ پاک زندگی ور کا جون دی ور لور کو اللہ پاک ٹک ٹاک کی نن سبا پ حیا پ عزت پ سکون دی خیر دے کہ مون پس سوک سو وی وی دی خو زمون کار انسانیت تے خدمت تے او دا داس خوین دو میندو غک جوړول دی دا داس خوین دو میندو آواز چدول دی سپد لگی زما پ وساست مان دی اللہ پاک ما سر دغه روریان درې د خلق درې او دا خور می دی زینه بوتلا او دا خور ټیک ټاک شو دا خور به ما ته دعا کوي دا به تاسو ته دعا کوي او خو ایجوکیشن خطا علی مفتدا خو بس پته نشته چې ستنه خور عاشقی کړي دا د سکاری چې عاشقی د وجه د دې پولان دراغه او کیناستا او خپل ژوند ته خپل زندگی ته تلیو والو تلیو سو والو چې آیسو کې مطلع شو اپ اورډر کې مطلع شو هر رنگ نشک مطلع شو سنا سره به خبره کومه سنا خور یہ بتا دے کہ عاشقی تو آپ نے کیا ہے کیونکہ آپ بار بار ہنس رہے ہو نا آپ بار بار ہنس رہے ہو کیا سیکھا عاشقی میں کیا سیکھا آپ نے عاشقی میں کیا سیکھا عاشقی میں کچھ بھی نہیں صرف بربادی ہے بربادی ہے نا آج کل لوگ بہت عاشقی کرتے ہیں عاشقی نہیں ہے زلالت ہے آج کل کی لوگ ہیں نا وہ تھا جو ہمارے نبی نے اپنے اللہ سے کیا تھا وہ عشق ہے یہ عشق نہیں ہے آج کل کا عشق نہیں ہے یہ ینگ کول یہ آج کل بہت عاشقی کرتے ہیں نا بالکل بس بے ادبی معاف حوث اپنی پوری کرتے ہیں اور کچھ بھی نہیں یہ بات تو ٹھیک ہے استعمال کرتے ہیں نا بالکل لڑکیوں کے استعمال کرتے ہیں لڑکیاں لڑکوں کو استعمال کرتے ہیں زیادہ تر لڑکے لڑکیوں کو استعمال کرتے ہیں کیا فائدہ اس کی زندگی برباد آپ نے کتنے عشق کیا میں نے ایک ہی کیا بس ایک بندے کے ساتھ کیا جو میرا پہلا خاوند فوت ہو گیا پہلے خاوند فوت ہو گیا ابھی دوسرا خاوند کے ساتھ آپ گزارتے ہو زندگی بالکل نہیں چاہتے کہ آپ کی زندگی میں تبدیلی آ جائے کیوں نہیں چاہتے تو پھر کیوں نہیں جاتے ہمارے ساتھ میں نے آپ کو بولا کہ جائے گی انشاءاللہ کب جائیں گے بس تھوڑا سا ٹائم دے دیں وعدہ ہے انشاءاللہ میں آپ کو پروفیشنل علاج کروں گا اسلام آباد جائیں گے وعدہ کلینک آپ نے تو عاشقی کیا ہے آپ نے آپ کو تو برباد کیا ہے ٹھیک ہے نا ان لوگوں کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں کہ آج کل جو لوگ عاشقی کرتے نہ کریں عاشقی یہ عشق نہیں ہے یہ صرف حوث ہے جو اپنی پوری کرتے ہیں اپنا مطلب پورا کرتے ہیں بس استعمال کیا ٹیشو پیپر کی طرح بس پھینک دیا وہ بھی تو انسان ہے بس عشق کرنا ہے تو اپنے ہاون سے کریں اپنے بچوں سے کریں اپنے ماں باپ سے بہن بھائی سے کریں بس اور کسی سے بھی نہیں اور لوگوں کے ساتھ مت کرنا کیونکہ لوگ آج کل برباد کریں گے اور کچھ بھی نہیں سوائے دکھ کے اور آنسوؤں کے کچھ بھی نہیں دیں گے سنائیں گے نا شعری میری تو کریں بدلہ وفا کا دیں گے بری سادگی سے ہم تم ہم سے روک جاؤ اور زندگی سے منزل پر آ گئی ہوں سجنا منزل نظر نہ آئی جسے ہم چاہتے ہیں وہ کسی اور کو چاہے سجنا بس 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 اتنا اور نہیں آ رہا اور نہیں ہے بس فی الحال اور یاد نہیں آ رہا بس دو یاد تھے میں نے آپ کو سنا دیے چدی دا پار خیر علاج ہو کم واڑا ما چدا ز بوزم ان شاء اللہ او دا ز اسلام آباد تا بوزم وا دا کلینک دے بوزم یا باہر چدا بل ہسپتال تا بوزم زکہ چھ پیغور کی ددید بدری ز علاج شو او دا بیا دی نشی ترا اوڑی دا کتن کو فرسٹ علاج دے فرسٹ علاج دے شو کنا یو زل دی علاج سال میں میں نے بس پہلی بار یہ علاج کیا ہے اس سے پہلے میں نے علاج نہیں کروایا تھا اور آپ کا خاندان یہ بتا دے اس کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں وہ بھی تو آپ کو ابھی دیکھ رہے ہیں میرے خاندان میں سوائے میرے اور کوئی کسی نے آج تک نشہ نہیں کیا نہ مرد نہ اور عورت دور کی بات ہے مردوں نے بھی نہیں کیا صرف میں ہی ایک لوفر ہوں
बस मेरी दोस्त थी बचपन की सहेली थी, एक ही दोस्त थी बस। लड़की थी या लड़का? लड़की, लड़की, लड़का नहीं लड़की। स्कूल कॉलेज हम लोग करते थे, बस उसने जो है ना मेरे को इस जलालत पे लगाया था। वो अभी किधर है? अभी दरबदर। और आप भी दरबदर? नहीं नहीं नहीं, अल्लाह ना करे उसकी तरह मैं दरबदर हूँ। जो उसने चाह मेरे लिए सोचा था, मेरे लिए खड्डे खोदे थे, उस खड्डे में खुद ही गिरी जाके, मैं नहीं। शुक्र अल्लाह का, अपना पैसे देती हूँ, नशा लेती हूँ, करती हूँ सुकून से, इज्जत से एक साइड पे बैठ के, ना किसी मर से जाके बोलती कि मैं बेसुर हूँ मुझे नशा दो, ना किसी के साथ कोई फालतू बात करती हूँ। अगर फालतू बात करता भी है ना तो बस उनको पता है कि ये हमारे साथ करेगी। लेकिन ये नशा ये क्या काम करते हैं? लड़की जब आते हैं नशा में तो बस गलत नज़र से देखते हैं, बहुत सोचते हैं इधर आओ मेरे पास बैठ के, बैठ जाए तो बस लोगों को दिखाते हैं देखो हमारे साथ लड़की भी बैठी हुई है, हमारे साथ भी है। ये सोच नहीं करते कि बाप भी हो सकती है, बहन हो सकती है, बेटी हो सकती है। ठीक है नशा कर रही, मजबूरी उसकी नशा करना, उसकी रगों में बसा, ये तो नहीं आप सोचो कि दुनिया को दिखाओ या अपने दूसरे नशेई भाइयों को बोलो कि हाँ मेरे साथ लड़की बैठी हुई। ये नहीं सोचते कि लड़की तुम्हें क्या बोल रही है, भाई बोल रही है या चाचा बोल रही है या बेटा बोल रही है, वो ये सोच नहीं करते। कब जा रहे हैं आप ये बता दें हमारा साथ? मैं दोबारा आऊँगा ना इंशाल्लाह, वादा है ना, जाएंगे ना, कसम खुदा की जाएगी, एक डेढ़ महीने तक इंशाल्लाह। एक डेढ़ महीने? इतना टाइम मत लगा, आपको खुद फोन करूंगी कि भाई मुझे आगे ले जाओ, बस दुआ करें मेरा ये मसला हल हो जाए तो फिर मैं इंशाल्लाह जाएगी। अभी नहीं जा रहे साथ में? अभी नहीं। ग्रानु कतुन को दा सनादा वो बस अशिकी ढूंढना नहीं पड़ेगा, मैं यही भी मिलूंगी। क्या मैंने कहा आपको मुझे ढूंढना नहीं पड़ेगा, मैं यही मिलूंगी आप। बस मैं आऊंगा और इंशाल्लाह आपके लिए इलाज करूंगा, ठीक है? ये मेरे वादा है आपके साथ बेशक इंशाल्लाह। ग्रानु कतुन को इंशाल्लाह मैं दोबारा आऊँगा और इसके लिए इलाज करूँगा। और मुँह हो यार डेर गुनाहगार यू, डेर खताकार यू, मनमा छे मुँह न बड़े ज्यादा गलतियाँ ने हम शिवी खोला पाक दरान दे इंसानियत कार वाखली जक दे पशकल के बदरे जनाना नूर भी ओकाल मख के चिजरागल अलहमदुल्ला अगर मैं उछती कि अगी जिंदगी की सुकून राग उदा ये जिंदगी की तब्दील रागा अगीला अल्लाह पाक जवान द्वार को बिया पक से जनाना दास भी चाहिए वापस खबर हो कि माँ भी मड़ कई दिन आपस दाखिल खबर है खो जमा दो मूर दुआ पकार दा जमा दो खूर दुआ पकार दा अल्लाह पाक दा सबा सम दम कि उखपल बचो था लाड़शी पहाया पा इज्जत पर जुंदुल लाड़शी जगनन सबा को दिलते नशाई सर कम अमल की गया खुमा तो पता था ना दिलते नशायान सर किसम पक किसम ज्याती कीगी किसम पर किसम अगी इस्तेमाल कीगी किसम पर किसम अगीमान खलक लू भी कही खो जमा मकसद इंसानियत थे काशिफ अली फाउंडेशन मकसद इंसानियत थे जबरदस्त खुन मैं तराजमा कसो को हर सभी जब उचतों में लाज बवर तकोमा और ददी जुन की बहाया इज्जत सकुन राजी ग्रानु गथुन को कसो का मुद्रे दिल वाड़े जमुंग टीम सरे काशिफ अली ऑफिशियल सरे नो बिल्कुल ददास खुन मैं दो ददास खल को दपारा मा सर उधरे गई छिदा खल उछत कुदी लियो मकाम और माल और जमा खो गुरु रसम जान ली इजाजत राखी चर चत अकबल दुआ गानों के डेर याद जा साथ अल्लाह तल खुशहाल कामयाब साथ अल्लाह हाफिज।